अजमेर की दरगाह पर औरतों की भीड़ मौजूद है, कचौसा की दरगाह पर औरतों की भीड़ मौजूद है। जितने कब्रें और जितने बुजुर्गों के मजार हैं पूरे हिंदुस्तान में आप चले जाइए, वहां मर्दों से ज्यादा आपको औरतें मिल जाएंगी। मुंबई चले जाओ, हाजी अली की दरगाह समंदर के बीच में मौजूद है, आप चले जाओ, मर्द आपको कम मिलेंगे, औरतें ज्यादा मिलेंगी। मेरे नबी ने लानत, आप अपना नाम जोड़ सकते हैं, मगर जहां इस्लामी पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरत पड़ेगी, मिसाल के तौर पर निकाह के टाइम या मिसाल के तौर पर कोई गवाही के टाइम, तो वहां बल्दियत में जो ओरिजिनल बाप है उसी का नाम दिया जाएगा। पालने वाला, परवरिश करने वाला वो बाप नहीं हो सकता है, उसको एहतराम में वो लड़का बाप अब्बा जान कह सकता है, अब्बू कह सकता है, पापा कह सकता है, मगर ओरिजिनल उसका जो बाप है वो वही रहेगा जिसने उसको जन्म दिया है, वो उसका बाप। इसी तरीके से 14वीं चीज मेरे भाइयों जो अल्लाह की लानत का हकदार बनाती है, हलाला करने वाला और करवाने वाला। हलाला समझते हैं? नाम सुना है हलाला का? किसी ने 3 तलाक दे दी अपनी बीवी को, एक साथ 3 तलाक। हमारे यहां मसला क्या है, कुरान और हदीस की रोशनी में अगर कोई एक साथ 3 नहीं 300 तलाक दे दे, वो एक ही मानी जाएगी। क्यों? क्योंकि तलाक एक मर्तबा में एक ही होती है, एक से ज्यादा नहीं होती है। तलाक का एक प्रोसेस है। अगर किसी ने अपनी बीवी को तलाक दिया है तो अब 3 महीने तक वो दूसरी तलाक नहीं दे सकता। 3 महीने तक वो दूसरी तलाक दे ही नहीं सकता। अगर 3 महीने के अंदर वो दूसरी तलाक देगा तो वो दूसरी नहीं मानी जाएगी। एक तलाक देगा इंसान, अब 3 महीने का टाइम है। अगर 3 महीने के अंदर रुजू कर लिया, अच्छी बात, रुजू कर लिया, बीवी बीवी रहेगी। अगर 3 महीना गुजर गया और रुजू नहीं किया तो निकाह खत्म हो गया, नया निकाह होगा, नया मेहर होगा, फिर आइंदा कभी जिंदगी में झगड़ा होगा और तलाक देगा, वो दूसरी तलाक होगी। यहां सारा सिस्टम गड़बड़ कर दिया, तलाक तलाक तलाक, गुस्से में बीवी को तलाक तलाक बोल दिया। अब अपने मौलवी साहब के पास गया, मौलवी साहब ने कहा हलाला कराना पड़ेगा, हलाला कराना पड़ेगा। और हलाला का तरीका क्या है? एक रात के लिए तुम्हारी बीवी किसी से शादी करेगी, एक रात तक वो साथ में रहेगा और अगले दिन वो तलाक दे देगा, फिर औरत इद्दत गुजारेगी, फिर तुम उससे शादी करेगा। ये कितनी खुल्लम खुल्ला, कितनी बड़ी बेगैरती और बेहयाई और ज़िनाकारी है। और आज पूरी दुनिया में इस्लाम की इमेज को खराब करने का काम किया है। कितनी फिल्में बनी है इसके ऊपर, कितनी वेब सीरीज बनी है इसके ऊपर। हलाला इतना गंदा काम है मेरे भाइयों। अल्लाह के नबी ने फरमाया लानल्लाहुल मुहल्लिल वल मुहल्लल लहू, हलाला करने वाले पर और हलाला करवाने वाले पर, दोनों के ऊपर अल्लाह की लानत हो। और एक और हदीस में अल्लाह के नबी ने फरमाया कि क्या मैं तुमको ऐसे इंसान के बारे में न बताऊं जो किराए का साढ़ होता है? सहाबा ने कहा अल्लाह के नबी किराए का साढ़ कौन होता है? आपने फरमाया जो हलाला करवाता है। हलाला करवाने वाला अपनी बीवी को किसी गैर के बिस्तर पर भेजने वाला, और वो इंसान किराए का साढ़ होता है जो ये काम करता है। तो हलाला करने वाला भी और हलाला करवाने वाला भी, दोनों पर अल्लाह की लानत। और आखिरी चीज जो बयान करके हम बात खत्म करेंगे मेरे भाइयों, जिस इंसान के ऊपर अल्लाह के नबी ने लानत की है, मेरी माँ और बहनों आपसे कहना चाहता हूँ, अल्लाह के नबी ने फरमाया लानल्लाहु ज़व्वारातिल कुबूर, अल्लाह की लानत ऐसी औरतों के ऊपर जो कब्रों की बहुत ज्यादा ज़ियारत करती हैं। कभी कभार इबरत के तौर पर अगर औरतें कब्रिस्तान चली जाएं, अपनी माँ की कब्र पे, अपने बाप की कब्र पे, अलग बात है, लेकिन बहुत ज्यादा कब्रिस्तान पे जाने वाली और कब्रों की ज़ियारत करने वाली औरतों के ऊपर अल्लाह के नबी ने लानत की है। आपने फरमाया लानल्लाहु ज़व्वारातिल कुबूर, कब्रों की बहुत ज्यादा ज़ियारत करने वाली औरतों के ऊपर अल्लाह की लानत हो। आज हिंदुस्तान में कितनी हमारी मुसलमान बहनें हैं, उन पर फतवा है मस्जिद में नहीं जा सकती। मुझे याद है इसी बिहार में गया एक जगह है, गया के एक मौलाना साहब से इंतकाल हो गया, अल्लाह माफ करे, उन्होंने एक तकरीर में कहा था, अहले हदीसों बड़ा शौक है तुम्हें अपनी औरतों को मस्जिद में भेजने का ना, जरा एक दिन हमारी मस्जिद में भेज दो, 9 महीने के बाद रिजल्ट आ जाए। एक इंसान, एक आलिम तकरीर कर रहा है और मिंबर पर और स्टेज पर बैठकर कितनी गंदी और घिनौनी बात कर रहा है। मेरे भाइयों, क्या तसव्वुर किया जा सकता है कि मस्जिद में कोई इतना गंदा काम करेगा? अहले हदीसों ने अगर अपनी मस्जिदों में औरतों के लिए अलग से इंतजाम किया है तो इस कौम ने हमेशा मजाक उड़ाया और इस तरीके से गंदी गंदी बातें कही। मगर आज तो पूरे हिंदुस्तान में लाखों की तादाद में मुसलमान औरतें जब मुर्तद होने लगी,
اور اسلام کو چھوڑ کر کے دوسرے مذہب میں جانے لگی اور باپ دادا کی ناک کٹوانے لگی، تب دھیرے دھیرے کچھ فتوے آنے لگے، کچھ زبانیں کھلنے لگیں، اور دلی سے فتوا آیا اور کہاں سے فتوا آیا کہ ہاں صاحب عورتوں کو بھی مسجد میں بھیجنا چاہیے، پردے کا انتظام ہو تو عورتیں جا سکتی ہیں۔ اب فتوے میں تھوڑی نرمی آئی ہے۔ ہم تو ہمیشہ سے کہتے چلے آئے کہ اپنی عورتوں کو مسجد میں بھیجو میرے بھائی، تم نے مسجد میں تو نہیں بھیجا۔ اجمیر کی درگاہ پر عورتوں کی بھیڑ موجود ہے، کچھوچا کی درگاہ پر عورتوں کی بھیڑ موجود ہے، جتنے قبریں اور جتنے بزرگوں کے مزار ہیں پورے ہندوستان میں آپ چلے جائیے، وہاں مردوں سے زیادہ آپ کو عورتیں مل جائیں گی۔ ممبئی چلے جاؤ، حاجی علی کی درگاہ سمندر کے بیچ میں موجود ہے، آپ چلے جاؤ، مرد آپ کو کم ملیں گی، عورتیں زیادہ ملیں گی۔ میرے نبی نے لعنت کی ہے ایسی عورتوں پر جو قبرستان بہت زیادہ جاتی ہیں۔ کبھی کبھار عبرت کے طور پہ چلی جائیں الگ بات ہے، مگر ان درگاہوں پر، ان قبروں پر، ان مزاروں پر کوئی عبرت کے لیے نہیں جاتا ہے۔ وہاں عیاشی ہوتی ہے، وہاں شرک ہوتا ہے، وہاں حرام خوری ہوتی ہے۔ میرے بھائیوں، ہماری عورتوں کو اس چیز سے بچنا چاہیے اور ہمیں اپنی عورتوں کو اس سے بچانا ہے۔ اللہ کے نبی نے لعنت کی ایسی عورتوں پر، اللہ کی لعنت ہو۔ اور ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا لعن اللہ زائرات القبور، اللہ کی لعنت ہو ایسی عورتوں پر جو قبروں کی زیارت کرتی ہیں، والمتخذین علیہا المسجد، اور قبر کے اوپر مسجد بنانے والی عورتوں پر بھی اللہ کی لعنت ہو، والسرج، اور قبر کے اوپر چراغ جلانے والی والوں پر بھی اللہ کی لعنت ہو۔ تو میرے بھائیوں، یہ لعنت کے حقدار بنانے والے چند کام تھے جو قرآن و سنت کی روشنی میں نے آپ کے سامنے بیان کی ہیں۔ اور آخر میں یہی کہوں گا کہ ہر وہ گناہ جس سے اللہ نے روکا ہے، ہر وہ گناہ جس سے نبی نے روکا ہے، اس سے انسان لعنت کا حقدار بنتا ہے۔ ہم اور آپ اگر اپنے ایمان کی سلامتی چاہتے ہیں اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ دنیا اور آخرت میں ہم کامیاب ہوں، تو ہم ان کاموں سے اپنے آپ کو بچائیں۔ ایک سوال یہ کیا گیا ہے کہ صلاۃ التسبیح کی نماز پڑھنا کیسا ہے؟ رمضان میں خاص طور پر لوگ اس کو پڑھتے ہیں۔ دیکھیے، صلاۃ التسبیح کے بارے میں جو حدیث آئی ہے، اس حدیث کے بارے میں خود علماء کے درمیان آپس میں اختلاف ہے۔ کچھ علماء کا کہنا ہے حدیث صحیح ہے، کچھ علماء کا کہنا ہے حدیث ضعیف ہے۔ لیکن جو صلاۃ التسبیح کا طریقہ ہے نماز کا، وہ طریقہ بالکل الگ ہے عام نمازوں سے، اور اس کی جو فضیلت ہے وہ بھی بالکل الگ ہے۔ اور اس میں جو آپشن دیا گیا کہ زندگی میں ایک بار پڑھ لو، سال میں ایک بار پڑھ لو، روزانہ پڑھ لو، یہ آپشن بھی کسی اور عبادت کے بارے میں نہیں دیا گیا ہے۔ اسی لیے شیخ عبدالعزیز ابن باز وغیرہ کا، شیخ ابن عثیمین وغیرہ کا فتویٰ ہے کہ یہ نماز صحیح نہیں ہے۔ جو نمازیں ثابت ہیں، جیسے چاشت کی نماز ہے، جیسے تہجد کی نماز ہے، اور جیسے عام سنت اور نفل نمازیں ہیں، وہ ہمارے لیے کافی ہیں۔ ہم اسی کا اہتمام کریں۔ جس نماز کے بارے میں اتنا اختلاف ہے، اس سے ہم اپنے آپ کو بچائیں۔ کوئی ناپاک جانور یا حرام کردہ جانور کپڑے پر بیٹھتا ہے، کیا وہ کپڑا ناپاک ہو جاتا ہے؟ صرف بیٹھنے سے ناپاک نہیں ہے۔ ناپاک جانور اگر آپ کے کپڑے سے ٹچ ہو گیا تو وہ آپ کا کپڑا اس طریقے سے ناپاک نہیں ہو جائے گا جب تک کہ اس کی کوئی ناپاکی آپ کے بدن پہ نہ لگے۔ جیسے اگر مان لیجیے کتا ہے، بھیگا ہوا ہے، وہ ٹچ کر گیا تو جہاں کپڑے میں ٹچ کر گیا اس کو دھل لیجیے، لیکن سوکھا ہے اور ٹچ کر گیا تو کوئی حرج کی بات نہیں، اس سے آپ کا کپڑا ناپاک نہیں۔ اسی طریقے سے کوا ہے، چیلے وغیرہ وغیرہ۔ قبرستان کی زمین پر نماز جنازہ پڑھنا کیسا ہے؟ اگر قبرستان کی زمین ہے لیکن وہاں پہ قبر نہیں ہے تو پڑھ سکتے ہیں۔ جیسے کچھ قبرستانوں میں نے دیکھا کہ مصلی الگ ہوتا ہے، جنازے کی نماز پڑھنے کے لیے ایک الگ سے اسپیسیفک جگہ ہوتی ہے۔ اگر ایسی جگہ ہے تب تو ٹھیک ہے، اور اگر وہاں پہ قبریں موجود ہیں اور وہاں پہ آپ جنازے کی نماز پڑھ رہے ہیں تب تو یہ مناسب نہیں ہے، یہ صحیح نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، 1 بیگھا زمین 30,000 میں کرائے پہ لینا 1 سال کے لیے کیسا ہے؟ اب بھئی یہ کھیتی باڑی کا مسئلہ ہے، اس کے بارے میں آپ اپنے علاقے کے علماء سے پوچھ لیں۔ کھیتی باڑی میں کرتا نہیں ہوں اور نہ میرا اس میں ایکسپیرینس ہے، اس کے بارے میں بتانا تھوڑا مشکل ہے۔ اچھا سر، ایک ہی سوال ہے، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے، کہنے سے نصیحت کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوسرا ایک سوال ہے کہ منی پاک ہے یا ناپاک؟ اب یہ بہت ٹیکنیکل مسئلہ ہے کہ منی پاک ہے کہ ناپاک۔